बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में बड़ी तादाद में घरेलू मुलाजमीन मौजूद हैं, जिनमें फैमिली ड्राइवर, चौकीदार, मज़ारे, बावर्ची, मेल और फीमेल नर्स वगैरह शामिल हैं। ताहम सबसे ज्यादा तादाद फैमिली ड्राइवर और चौकीदारों की है। वजारत इफरादी कुव्वत के कानून में कमर्शियल मुलाजमीन के अलावा घरेलू मुलाजमीन के भी हुकूक और वाजिबात मुकर्रर हैं, जो उनकी मुलाजमत के इख्तिताम पर आजिर के जिम्मे वाजिबुल अदा होते हैं। मुलाजमत के इख्तिताम पर वाजिबुल अदा हुकूक वो होते हैं जिनके बारे में बेशतर घरेलू मुलाजमीन नावाकिफ हैं। इनफरादी कफीलों के पास काम करने वाले अक्सर घरेलू मुलाजमीन ये समझते हैं कि उनकी मुलाजमत के इख्तिताम पर कोई वाजिबात नहीं होते, जो वजारत इफरादी कुव्वत के कानून के मुताबिक एक गलत तस्वुर है। वजारत इफरादी कुव्वत और समाजी बहबूद आबादी की जानिब से वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि तमाम घरेलू मुलाजमीन के वाजिबात वजारत की जानिब से मुकर्रर हैं, ख्वाह वो फैमिली ड्राइवर हों या घरेलू खादिमा। कानून के मुताबिक घरेलू मुलाजमीन अगर एक आजिर के पास 4 साल मुकम्मल कर लेते हैं तो इन्हें 1 माह की पूरी तनख्वाह अदा करना लाजमी है। कानून के मुताबिक घरेलू मुलाजमीन को मिलने वाले हुकूक का तयन इन्हें दी जाने वाली आखिरी तनख्वाह के हिसाब से किया जाएगा, जिसमें तमाम मराद शामिल होती हैं। अगर बुनियादी तनख्वाह 1500 रियाल हो और दीगर इखराजात की मद में उसे माहाना 2000 रियाल अदा किए जाते हों, तो इसी हिसाब से 4 बरस बाद अगर मुलाजमत खत्म करके कारकुन वापस जाने का ख्वाहिशमंद हो तो उसे 1 माह की पूरी तनख्वाह अदा की जाएगी। अब बात कर लेते हैं मुआहिदा मुलाजमत की अहमियत के हवाले से। सऊदी अरब में कानून के मुताबिक मुआहिदा मुलाजमत इंतहाई अहम है, जिसे किसी भी मुश्किल सूरत हाल में मुताल्लिका इदारे में पेश किया जा सकता है। मुलाजमत का मुआहिदा उस वक्त किया जाता है जब कारकुन अपने मुल्क से रवाना होता है। वर्क एग्रीमेंट गैर मुल्की कारकुनों के लिए महदूद मुद्दत का होता है, जिसे हर बरस तजदीद कराना जरूरी है। बाज़ अफराद खासकर घरेलू मुलाजमीन इस अम्र से वाकिफ नहीं होते और वो मुलाजमत का मुआहिदा तजदीद नहीं कराते, जिसकी वजह से किसी भी इख्तिलाफ की सूरत में इन्हें बाद में मुश्किल का सामना करना पड़ता है। वजारत इफरादी कुव्वत ने मुमलिकत में गैर मुल्की कारकुनों की माहाना तनख्वाह की अदायगी के मरहलावार बैंकिंग सिस्टम का कानून नाफिज किया है, जिससे कारकुनों को मिलने वाली तनख्वाह का हिसाब रखना न सिर्फ आसान है बल्कि वो मिलने वाली तनख्वाह को सबूत के तौर पर भी पेश कर सकते हैं। और मुलाजमत के इख्तिताम पर आजिर इस अम्र का जिम्मेदार होता है कि वो अपने कारकुन को उसकी आखिरी तनख्वाह के हिसाब से हुकूक अदा करे। अगर घरेलू कारकुन को काम करते हुए 4 बरस से ज्यादा हो गए हों और वापस जाने के लिए उसे कानून के मुताबिक हुकूक अदा नहीं किए जाते, इस सूरत में वजारत इफरादी कुव्वत की वेबसाइट या वजारत के ज़ेली दफ्तर, जिसे मकतबुल अमल कहा जाता है, वहां से रुजू करके वहां अपनी दरख्वास्त दायर की जा सकती है। एक और पाकिस्तानी ने सऊदियों के दिल जीत लिए। पाकिस्तानी शहरी सलीम ने कसीम रीजन के शोएब अलमलका मकाम पर गाड़ी समेत सैलाब में फंस जाने वाले सऊदी शहरी को जान हथेली पर रखकर बचाकर अपने वतन पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पाकिस्तानी शहरी सलीम के एहसार का वाकया एक बार फिर सऊदी अरब में सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। सलीम ने 2009 के जद्दा सैलाब में सऊदी शहरियों की जान बचाते हुए जान की बाजी हार जाने वाले पाकिस्तानी नौजवान फरमान खान की याद ताज़ा कर दी है। तफसीलात के मुताबिक सऊदी शहरी की गाड़ी तूफानी लहरों में फंस गई थी। मकामी शहरी ने मदद के लिए आवाज़ लगाई, जिस पर पाकिस्तानी नौजवान सलीम जान की परवाह किए बगैर सैलाब में मैसूर गाड़ी को बचाने के लिए मैदान में आ गया और कबल इसके कि गाड़ी सैलाब की नजर हो, उसने फनकाराना तरीके से महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। मोतब नजा अलमतेरी नामी शहरी ने बताया कि एक हमवतन शोएब मलका के करीब आकर रुक गया। इसकी गाड़ी का अगला हिस्सा घाटी में चला गया, जहां सैलाबी धारा तूफानी अंदाज में चल रहा था। मैंने चिल्ला कर कहा कि घाटी को अबूर करने की कोशिश न की जाए। अभी मैं ये कह ही रहा था कि अचानक मकामी शहरी घाटी के एक गड्ढ में गिर गया और सैलाब ने उसे अपनी लपेट में ले लिया। अलमतेरी ने बताया कि मैंने अपने पाकिस्तानी मकफूल से कहा कि तुम तैराकी के माहिर हो और मुमकिन हो तो इसे बचाने की कोशिश करो। वो तेजी से दौड़ता हुआ घाटी की तरफ पहुंचा और उसने
جان کی بازی لگا کر گاڑی اور اس کے سعودی مالک کو بچا لیا۔ امدادی کارروائی کے دوران مجھے ڈر تھا کہ کہیں خدا نخواستہ سلیم اپنی جان نہ گنوا بیٹھے، مگر اس کے احسار اور قربانی کے جذبے اور تیراکی میں مہارت اور سب سے پہلے اللہ کے کرم کی بدولت سارا کام خوش اسلوبی سے انجام کو پہنچ گیا۔ سعودی عرب کے لیے ای ویزا کیسے حاصل کیا جائے؟ وزارت خارجہ کی جانب سے کروز شپ سے سفر کرنے والوں کو مملکت کے ای ویزا کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ ای ویزا وزارت خارجہ کی ویب سائٹ کے ذریعے حاصل کیا جا سکے گا۔ عاجل نیوز کے مطابق وزارت خارجہ کی جانب سے جاری طریقہ کار میں کہا گیا ہے کہ بحری کروز کے ذریعے آنے والوں کی سہولت کے لیے وزارت نے اپنی ویب سائٹ پر مخصوص پورٹل لانچ کیا ہے، جس کے ذریعے ویزا درخواست فارم بھر کر الیکٹرانک ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ویزا حاصل کرنے کے طریقہ کار کے حوالے سے وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ کروز شپ کا ٹکٹ خریدنے کے بعد وزارت خارجہ کی ویب پر ای ویزا کے براؤزر کو اوپن کیا جائے، جہاں درکار معلومات اپلوڈ کی جائیں۔ کروز شپ کے مسافروں کو الیکٹرانک ویزا جاری کیے جانے کے بعد اسے ڈیجیٹل سعودی سفارت خانے سے تصدیق کرایا جائے، جس کے بعد ویزا کارآمد مانا جائے گا۔ واضح رہے کہ ای ویزا سسٹم صرف کروز شپ کے ذریعے سفر کرنے والوں کے لیے ہی جاری کیا جا رہا ہے۔ ریاض میں 2 ماہ کے دوران اقامہ قوانین کی سینکڑوں خلاف ورزیاں۔ ریاض میں تفتیشی ٹیموں نے گزشتہ 2 ماہ میں 377 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی ہیں۔ تفتیشی ٹیموں میں ریاض گورنریٹ، پولیس، بلدیہ اور دیگر اداروں کے اہلکار شامل تھے۔ عاجل نیوز کے مطابق قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں پر مشتمل ٹیم نے تفتیشی کارروائی کے دوران اقامہ قوانین کی 287 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی ہیں، جبکہ محنت کے قانون پر 82 اور تجارتی پردہ پوشی پر 8 چالان کیے گئے ہیں۔ تفتیشی ٹیموں نے ریجن کے متعدد بازاروں کا دورہ کیا، جن میں سبزی منڈی، پرانا سامان فروخت کرنے والی مارکیٹ، ہراج اور دیگر مقامات شامل تھے۔ مختلف اداروں پر مشتمل تفتیشی کمیٹی کی مشترکہ کارروائیوں کے حوالے سے ذرائع کا کہنا تھا کہ اقامہ قوانین کی مد میں سب سے زیادہ چالان کیے گئے ہیں، جبکہ تجارتی پردہ پوشی پر خلاف ورزیوں کی تعداد سب سے کم رہی ہے۔ واضح رہے کہ اقامہ قوانین کی خلاف ورزی اس وقت درج کی جاتی ہے جب کوئی غیر ملکی کارکن اپنے اسپانسر کے علاوہ کسی دوسری جگہ کام کرے، جبکہ تجارتی پردہ پوشی کی اصطلاح ایسے غیر ملکیوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے جو کسی سعودی شہری کے نام پر اپنا کاروبار کرتے ہیں۔ محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ منگل 1 جمادی الثانی 1443 ہجری بمطابق 4 جنوری 2022 سے مملکت کے تمام علاقوں میں خواتین و حضرات ابشر کے ذریعے ڈرائیونگ سیکھنے کے لیے آن لائن درخواستیں دے سکیں گے۔ یہ سعودی عرب میں اپنی نوعیت کی پہلی سہولت ہوگی۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے ڈرائیونگ سیکھنے کے لیے آن لائن درخواست پیش کرنے کا طریقہ کار بھی جاری کر دیا ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ آن لائن درخواست دینے کے خواہش مند افراد ابشر پر جائیں، اس پر مواعید یعنی اپوائنٹمنٹ سروس کا انتخاب کیا جائے، پھر المرور یعنی ٹریفک کا انتخاب کریں، اس کے بعد ریزرویشن کے لیے حجز موعد کو پیش کیا جائے، آخر میں ڈرائیونگ سکھانے والے اسکولوں میں ٹریننگ کا انتخاب کیا جائے۔ گاڑی چوری کر کے فاضل پرزوں میں تبدیل کرنے والا گرفتار۔ الجوف پولیس نے القریات کمشنری میں گاڑی چوری کر کے اسے فاضل پرزوں میں تبدیل کرنے والے مقامی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ وہ القریات کمشنری کے استراحہ یعنی گیسٹ ہاؤس میں مسروقہ کار کو پرزوں میں تبدیل کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق الجوف پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ مقامی شہری کو گاڑی چوری کرنے اور اس کے پرزے نکال کر مقامی مارکیٹ میں فروخت کرنے پر ابتدائی قانونی کارروائی کر کے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ ماضی قریب تک گاڑیاں چوری کر کے انہیں فاضل پرزوں میں تبدیل کرنے اور فروخت کرنے کا کام غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں تک محدود تھا، اب اس میں مقامی شہری بھی شامل ہو چکے ہیں۔ تارکین نے نومبر میں 12.97 ارب ریال بھجوائے۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے بیان جاری کر کے کہا ہے کہ تارکین نے نومبر 2021 کے دوران نومبر 2020 کے مقابلے میں 1% رقم زیادہ بھیجی ہے۔ انہوں نے نومبر 2021 کے دوران 12.97 ارب ریال باہر بھجوائے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق ساما نے بتایا کہ اکتوبر 2021 کے مقابلے میں نومبر 2021 کے دوران تارکین نے 510 ملین ریال کم بھجوائے ہیں۔ کمی کا
तनासुब 6% रिकॉर्ड किया गया है। सामा ने तवज्जो दिलाई है कि सऊदी शहरियों ने माह नवंबर के दौरान तरसील ज़र का 4 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया है। उन्होंने नवंबर 2021 के दौरान नवंबर 2020 के मुकाबले में 48% रकम ज्यादा भिजवाई है। सऊदी अरब में कोरोना के 1024 नए मरीज। सऊदी अरब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 1024 केसेस की तस्दीक हुई है। वजारत सेहत ने कहा है कि नए मरीजों के इजाफे के बाद कुल तादाद 5,58,106 हो गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 298 मरीज शिफायाब हुए हैं, जिनके बाद मजमूई तादाद 5,42,416 हो गई है। एक मरीज कोरोना के बायस हलाक हुआ है, जबकि हलाक शुदगान की मजमूई तादाद 8,879 है। वजारत ने कहा है कि कोरोना के ज़ेरे इलाज मरीजों में से 69 की हालत नाजुक है, जिन्हें इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट में रखा गया है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।